CIIE पाकिस्तानी कंपनी को पैदावार और मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ सार्फिन की तरजीहात के ताज़ा तरीन रुझानात से आगाह करने का मौका फराहम करता है, क्योंकि किसी भी बरामदी हिकमत अमली को अगर कामयाब होना है तो इसे पैदावार और खपत दोनों में ताज़ा तरीन रुझानात को मद्देनज़र रखना होगा। हमारे ख्वाहिश है कि 4G के पेनिट्रेशन को बढ़ाया जाए। ऑलमोस्ट 1.8 मिलियन 4G की पेनिट्रेशन जो है हर महीने बढ़ रही है। विजन ये स्मार्टफोन फॉर ऑल। शंघाई एक बैनुल अक़वामी शहर है। दरअसल मेरी आमद से कबल ही मेरे वालिद शंघाई में थे। हबीब न्यूक्लिक एसिड जमा करने में हमारी मदद करने आए थे। ये वो दरिया है जिस पर पाकिस्तान और चीन समुद्री जहाज रानी करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। 5वीं चाइना इंटरनेशनल इम्पोर्ट एक्सपो यानी CIIE हाल ही में चीन के शहर शंघाई में मुनक्किद हुई। दुनिया की पहली दरामदी तस्वुर पर मुबनी कौमी नुमाइश के दौर पर CIIE का मकसद तमाम ममालिक की कंपनियों की हौसला अफजाई करना है ताकि वो मौके से फ़ायदा उठाएं और विन विन नताइज हासिल करें। आइए एक नज़र डालते हैं। हमारे छोटे कारोबार के लिए CIIE हमें चीन और दुनिया में अपनी मसनूआत मुतारिफ कराने का बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म फराहम करता है। इन 5 वर्षों में चीन हमारी मशरिक़ वुस्ता की खुसूसी मसनूआत के लिए अब बेहतरीन मंडियों में से एक है। CIIE हमें अपनी मसनूआत की नुमाइश के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम करता है। चुनांचे चीनी मार्केट आहिस्ता आहिस्ता हमें जानती और पहचानती है। ये पहला मौका है जब हमने CIIE में शिरकत की है और हमें पहले ही कुछ होल सेल ऑर्डर्स मिल चुके हैं। खुश्क खुबानी और चलगोज़े हमारी मशहूर प्रोडक्ट्स हैं। पाकिस्तान CIIE के तमाम सेशंस में शिरकत करता रहा है। इस साल नुमाइश में 6 मुकामी पाकिस्तानी कंपनियों ने शिरकत की, जिसमें कीमती पत्थर, टेक्सटाइल और दस्तकारी जैसी पाकिस्तानी मसनूआत की नुमाइश की गई। CIIE में ये हमारी चौथी बार शिरकत है। हर साल हम यहाँ खड्डी पर बने स्कार्फ और कालीन लाते हैं जो चीनी सार्फिन में बहुत मकबूल हैं। ये डिज़ाइन सैकड़ों साल से चला आ रहा है। ये क्लासिकी खूबसूरती के साथ सबसे ज़्यादा क्लासिक नमूना है। ये गुलाबी मोगनाइट यानी ज़बरजद पाकिस्तान से निकलता है। ये अपनी मिसाल आप है और पहली बार CIIE में नुमाइश के लिए रखा गया है और ये मुग़ल सीरीज़ का हिस्सा है। 150 कैरेट गुलाबी मोगनाइट पाकिस्तान में भी बहुत नायाब है। इस साल हमारे बूथ को ख़ास तौर पर ब्रांड इमेज डिस्प्ले के लिए सजाया गया है और हमें उम्मीद है कि मज़ीद आला मयार के हामिल ख़रीदारों से मुलाकात होगी। इस साल हमारे पास एक बड़ा बूथ है, चुनांचे हम बड़े साइज़ का सामान ला सकते हैं। ये फ्लोराइट दस्तकारियाँ हैं जो इस साल CIIE में बहुत मकबूल हैं। फ्लोराइट की मसनूआत भी हम पहली मर्तबा एक्सपो में लाए हैं। चीनी लोग जेड को बहुत पसंद करते हैं। हमारा जेड चीन में हीतियान जेड से मानूस लगता है। हमारे जेड की सख्ती हीतियान जेड से कम है, जबकि इसकी पॉलिश और शफाफियत बेहतर है। एक ही शक्ल के हमारे जेड ब्रेसलेट की कीमत हीतियान जेड ब्रेसलेट का सिर्फ 1% है। चीन पाकिस्तान की बरामदात के लिए दूसरी बड़ी मंजिल है। 2022 के पहले 9 महीनों में पाकिस्तान की चीन को बरामदात 2018 के मुकाबले में तकरीबन 20% ज्यादा थी। CIIE कंपनियों को अपनी मसनूआत मुतारफ कराने और चीन को बरामदात बढ़ाने के लिए एक बहुत मुअस्सर प्लेटफॉर्म फराहम करता है। CIIE का इवेंट 10 दिन का है। CIIE 6 दिन का इवेंट है, लेकिन ये साल के 365 दिन बहुत से सार्फिन के साथ मिलने में हमारी मदद करता है। यहाँ ब्रांडिंग मोशंस के साथ हमारी मसनूआत को पसंद करने वाले सार्फिन हमसे ख़रीदारी जारी रखते हैं। ये हमारे पास हर साल मिलने वाले बेहतरीन मौक़ों में से एक है। मैं 2015 से चीन में कारोबार कर रहा हूँ। अब हमारा एक ब्रांच ऑफिस चीन के इलाके चांगशा में है। हम यहाँ ना सिर्फ अपना सामान फ़रोख्त करने बल्कि अपनी खड्डी की सकाफ़त के फ़रोग़ के लिए भी आते हैं। CIIE में शिरकत का हमारा तजुर्बा बहुत अच्छा रहा,
کیونکہ اس نے ہمارے کاروبار کو بڑھانے اور دیگر کاروباری شراکت داروں کے ساتھ بات چیت کرنے میں ہماری بہت مدد کی۔ ہم نے شنگھائی میں ایسٹ نانجنگ روڈ پر ایک دکان بنائی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا چین کے علاقے بیجنگ اور شنینگ میں بھی سٹورز کھولنے کا ارادہ ہے۔ ہمارے آف لائن سٹورز سال میں 365 دن کھلے رہتے ہیں اور سیل اچھی رہتی ہے۔ I got one customer because سال 2020 کے مقابلے میں اس سال وزٹرز کی تعداد زیادہ ہے۔ CIIE کی بدولت ہمیں پہلے ہی اپنے ممکنہ کاروباری شراکت داروں سے زبردست آرڈرز اور کاروباری رابطے مل چکے ہیں۔ ہمیں چین کے علاقے ہائنان میں ایک طویل مدتی کاروباری پارٹنر ملا ہے جو ہم سے چند بار خام سنگ سلیمانی یعنی اونکس میٹیریل درآمد کر چکا ہے۔ چین میں یوفو، گوانگدوانگ اور لانچو گانسو میں ہمارے برانچ آفس اور پروڈکٹ ڈسپلے سینٹرز بھی ہیں۔ CIIE نہ صرف نئی مصنوعات اور خدمات کی نمائش کے لیے ایک مؤثر پلیٹ فارم ہے بلکہ جدت اور تکنیکی ترقی میں بھی حصہ ڈالتا ہے جس سے اعلیٰ معیار کی ترقی ہوتی ہے۔ as compared to 2020 this year is more. میرا خیال ہے کہ اس سال CIIE میں مصنوعات بہتر کوالٹی کی ہیں جو انتظامیہ کی جانب سے معیار کی جانچ کے زیادہ سخت طریقہ کار کی بدولت ہیں۔ یہ قابل ستائش ہے کہ صارفین اس ایکسپو کے ذریعے ہمارے نمائش کنندگان پر زیادہ آسانی سے اعتماد کر سکتے ہیں۔ CIIE میں ہمیں اپنی مصنوعات کو بہتر بنانے کے لیے کافی مشورے ملے ہیں۔ یہ پیونی جو چین کا قومی پھول ہے کی جیڈ دستکاری ہے۔ ہم چینی ثقافت کے مطابق مصنوعات تیار کرتے ہیں۔ بعض اوقات ہمارے چینی گاہک ہمیں سکھاتے ہیں کہ اسے کیسے تیار کرنا ہے۔ The high quality development that we have witnessed. CIIE پاکستانی کمپنیوں کو پیداوار اور مینوفیکچرنگ کے ساتھ ساتھ صارفین کی ترجیحات کے تازہ ترین رجحانات سے آگاہ کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے، کیونکہ کسی بھی برآمدی حکمت عملی کو اگر کامیاب ہونا ہے تو اسے پیداوار اور کھپت دونوں میں تازہ ترین رجحانات کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ کمپنیوں کو پیداوار کے ساتھ ساتھ کھپت کے تازہ ترین رجحانات سے روشناس کرانے کے لیے CIIE بہت مؤثر پلیٹ فارم ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ CIIE بہت اہم ہے اور پاکستان کی چین کو برآمدات بڑھانے میں بہت مؤثر کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ پلیٹ فارم پاکستانی کمپنیوں کو پیداوار اور کھپت سے متعلق جدید رجحانات سے آگاہ کر کے دنیا کے دیگر ممالک کو بھی اپنی برآمدات بڑھانے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ ناظرین، اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد میں چائنا اسٹڈی سینٹر کے سربراہ جناب ولی زاہد صاحب۔ جی جناب، آپ ذرا بتائیے کہ CIIE نے رواں سال پاکستان کی چین کے لیے ایکسپورٹس کو بڑھانے میں کیا کردار ادا کیا ہے اور یہ پاکستانی تاجروں کے لیے کیا مواقع فراہم کرتا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سے 2018 سے یہ امپورٹ ایکسپو شروع ہوئی ہے تو پاکستانیوں کے لیے ایک نئی اپرچونٹی ہے کہ وہ چائنا کو صرف ایکسپورٹر کے طور پہ نہ دیکھیں بلکہ امپورٹر کے طور پہ بھی دیکھیں۔ چائنا کے اپنے اندر بھی بڑی تبدیلی آ رہی ہے، چونکہ لائف سٹائل امپروو ہو رہا ہے، پر کیپیٹا انکم امپروو ہو رہی ہے اور چائنیز کو ان چیزوں کی ضرورت ہے جو دنیا میں بیسٹ اویلیبل ہے۔ تو جو امپورٹ ایکسپو ہے چائنیز کی اس نیڈ کو پوری کر رہا ہے کہ جو چائنا کی ڈومیسٹک نیڈ ہے۔ تو 2018 سے یہ اویئرنیس پاکستانی تاجروں کے لیے آئی ہے، پاکستانی مینوفیکچررز کے لیے، کہ وہ چائنا کو ایکسپورٹ کر سکیں۔ تو ہر سال ہم اس کے اندر تھوڑی سی امپروومنٹ دیکھتے ہیں۔ پاکستان کے معروف موبائل ٹیلی کمیونیکیشن نیٹ ورک زوم 4G نے سیلاب زدگان کے لیے حکومت سندھ کو 1 کروڑ روپوں کا عطیہ دیا ہے جو پاکستان اور چین کے درمیان مضبوط بندھیں ہیں۔ آئیے ایک ساتھ دیکھتے ہیں۔ پاکستان تاریخ کے بدترین سیلاب سے متاثر ہوا ہے جس کے نتیجے میں غیر معمولی قومی نقصان ہوا ہے۔ ملک کے سب سے بڑے ٹیلی کمیونیکیشن نیٹ ورکس میں سے ایک کے طور پر زون کا خیال ہے کہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کو دوبارہ قدم جمانے میں مدد کرے۔ کمپنی کے ملازمین نے قدم بڑھا کر اپنی 1 دن کی تنخواہ عطیہ کر دی، جبکہ ملازمین کی طرف سے عطیہ کیے گئے ہر روپے کے لیے زون نے 1.5 روپے کا عطیہ دیا۔ اس کو پورا کرنے کے لیے زون نے مجموعی طور پر سندھ حکومت کو 10 ملین روپے عطیہ کیے ہیں جو صوبے کے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ زونگ ضرورت کے وقت ہمیشہ پاکستانی ساتھیوں کی مدد میں پیش رہا ہے۔
مجھے اپنے تمام ملازمین پر فخر ہے جو مشکل وقت میں ہماری کمیونٹیز کو سہارا دینے میں بڑھ چڑھ کر کام کرتے ہیں اور ضرورت پڑنے پر ممکنہ امداد کو مزید بڑھا دیتے ہیں۔ پاکستان میں سیلاب کی امدادی سرگرمیوں میں چین سب سے آگے رہا ہے۔ اب تک چین پاکستان کو 644 ملین RMB سے زائد امداد دے چکا ہے۔ بہت سارے چینی لوگوں، کمپنیوں اور شہریوں کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے پاکستانی بھائی بہنوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ آج ہمیں یہ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے کہ چائنا موبائل تیزی سے آگے بڑھ کر امداد دے رہا ہے اور اس سے چین اور پاکستان کے مابین آہنی بھائی چارے کے جذبات کی عکاسی ہوتی ہے۔ اور ہم نے کیا کہا کہ کوئی بھی شخص پاکستان میں کہیں بھی رہتا ہو، وہ فنڈ ٹائپ کرے گا، اس کے اوپر 10 روپے اس سے کٹ جائیں گے اور وہ کہاں جائے گا؟ پرائم منسٹر فنڈ کے اندر چلا جائے گا، اور اس فنڈ کو کہاں استعمال کیا جائے گا؟ سیلاب زدگان کی بہتری کے لیے۔ تمام ٹیلکوز کمپنی نے کیا کیا؟ ہمارے ساتھ تعاون کیا، اور ان تمام علاقوں میں جو سیلاب زدگان کے علاقے تھے وہاں پہ فری کال سروس شروع کی۔ دیٹ واز اے گریٹ بینیفٹ فار دی فلڈ افیکٹڈ پیپل۔ یہ بھی بڑا اچھا کام تھا۔ ساتھ ساتھ میں دیکھ رہا تھا سلائڈ پہ کہ امپلائز نے بھی، زون کے امپلائز نے بھی ڈونیشن دی ہے، اور آپ نے اگر 1 روپے دیا ہے تو آپ کی کمپنی نے اس پہ 1.5 روپے لگایا ہے، 150% پلس کیا ہے۔ دیٹس اے ونڈرفل جاب، آپ کا تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے کنٹریبیوٹ کیا۔ ملک کی ٹیلی کمیونیکیشن انڈسٹری کو بھی سیلاب کے سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پاکستان میں سیلاب نے چینی سیلولر نیٹ ورک کا 12% سے زیادہ حصہ متاثر کیا۔ نتیجتاً کمپنی نے پچھلے چند مہینوں کا بیشتر حصہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ اس کے صارفین کو مسلسل رابطہ قائم رکھنے کے لیے کام کرتے ہوئے گزارا ہے۔ چیک پریزنٹیشن کے علاوہ نیٹ ورک ٹیم کی کوششوں کو تسلیم کرنے اور انعام دینے کے لیے زونگ ہیڈ کوارٹر میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر ان افراد اور ٹیموں کو جنہوں نے زونگ کے نیٹ ورک کی بہترین کارکردگی میں اہم کردار ادا کیا کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ سیلاب کے دوران ہیڈ کوارٹر کی ٹیمیں فوری طور پر سب سے زیادہ متاثرہ جنوبی ریجن میں پہنچ گئیں اور نیٹ ورک کی بحالی کا کام شروع کر دیا۔ زمینی صورتحال بہت خراب تھی۔ جلد ہی سائٹس سیلاب کی زد میں آ گئیں اور پانی میں گر گئیں۔ زیادہ تر سائٹس تک رسائی ممکن نہیں رہی۔ ہماری ٹیم کو ٹریکٹر اور خصوصی گاڑیوں کا بندوبست کرنا پڑا۔ آلات کے چند حصوں کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے منتقل کیا گیا۔ ہماری ٹیم کو نیٹ ورک کے آپریشن اور بلا تعطل سروس کو یقینی بنانے کے لیے سائٹس پر کئی دنوں تک رہنا پڑا۔ آخر کار ہم صرف 3 ہفتوں میں 99.9% نیٹ ورک بحال کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ نیٹ ورک کو بحال کرنا انتہائی مشکل اور کٹھن تھا، تو زونگ نے سیلاب سے نمٹنے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کیسے کیا؟ سب سے پہلے یہ کہ ہمارے پاس نیٹ ورک آپریشن سینٹر ہے۔ اس نے نہ صرف سیلاب سے باخبر رہنے بلکہ فیلڈ ٹیموں کو ضروری رہنمائی جاری کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ دوسرا یہ کہ ہمارے پاس مصنوعی ذہانت پر مبنی آپریشنز کے کچھ ماڈل ہیں۔ یہ ماڈل کسی خاص سائٹ کے مجموعی ٹریفک پیٹرن کا پتہ لگاتے ہیں۔ آخر میں سیلاب کے دوران ہم بھی جدید ٹیکنالوجی ڈیولپ کر رہے تھے۔ بڑے پیمانے پر میسف میموز کی صورت میں مسائل کے حل سائٹس پر فراہم کیے گئے، جہاں ہم سیلاب کی نقل مکانی کے نتیجے میں ٹریفک میں اضافے کو دیکھ سکتے تھے۔ زونگ نے اس موقع پر پاکستان کی تعمیر نو کے اپنے عزم کی بھی وضاحت کی۔ اس نے اپنی پائیداری کی کوششوں پر روشنی ڈالی اور اگلے سال کے تکنیکی منصوبے کا اشتراک کیا۔ زونگ ایک اور نام چائنا موبائل پاکستان کے تحت چائنا موبائل کمیونیکیشن کارپوریشن کا 100% ملکیتی ذیلی ادارہ ہے۔ اس کے پاس اب 4G کا سب سے بڑا سبسکرائبر بیس ہے اور 4G کی ملک کی لمبائی اور چوڑائی میں سب سے زیادہ کوریج ہے۔ کمپنی پاکستان کے 4G نیٹ ورک کے ساتھ مل کر ترقی کر رہی ہے۔ ہمارے خواہش ہے کہ 4G کے پینیٹریشن کو بڑھایا جائے۔ آلموسٹ 1.8 ملین 4G کی پینیٹریشن جو ہے ہر مہینے بڑھ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر کے حوالے سے بھی، فائبر آپٹک کے بھی حوالے سے بھی ہم پورے پاکستان میں فائبر آپٹک کا جال پھیلا رہے ہیں، تاکہ جب جیسے موقع پہ 5G کے لانچ ہو ہمیں کسی قسم کا پرابلم نہ ہو۔ ہماری کیا خواہش ہوگی کہ پاکستان میں پہلے 4 بڑے شہروں کو سلیکٹ کریں گے اور وہاں پہ 5G لانچ کریں گے۔ 2010 کی دہائی سے پاکستان میں موبائل فون استعمال کرنے والوں میں حجم اور کثافت کے لحاظ سے اضافہ دیکھا گیا ہے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے مطابق اس کی 87.98% آبادی کو سیلولر سبسکرپشنز تک رسائی حاصل ہے
और 54.65% आबादी तेज रफ्तार मोबाइल सर्विस 4G और 3G इंटरनेट से लुत्फानंदोज हो रही है। दिस इज अ पॉजिटिव थिंग। हमारा विजन क्या है? विजन ये स्मार्टफोन फॉर ऑल। यस, आई रिपीट, स्मार्टफोन फॉर ऑल। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के हाथों में स्मार्टफोन होना चाहिए। उसी वक्त मुल्क तरक्की करेगा जब आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए, स्मार्टफोन के ज़रिए आप तमाम ई हेल्थ, ई इंजीनियरिंग, ई गवर्नेंस, तमाम चीज़ें कर रहे होंगे। पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में तरक्की जारी रहने की तवक्को है, क्योंकि इसने गुज़श्ता दहाई के दौरान पहले से ही गैर मामूली तरक्की देखी है, जिसमें सालाना आमदनी में औसतन 20 से 30% इजाफा हुआ है। पाकिस्तानी ICT का ज़्यादातर शोबा बरामदात पर मबनी है। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड पाकिस्तान में 19,000 से ज़्यादा ICT कंपनियों का शुमार करता है, जिनमें से तकरीबन 6,000 ICT मसनूआत और खिदमात 120 से ज़ायद ममालिक को बरामद कर रहे हैं। IT एक्सपोर्ट जब मैंने वज़ारत संभाली 1 बिलियन था। पिछले साल हम उसे बढ़ा के 1 बिलियन से 1.6 पे ले गए, 2.1 पे ले गए। पिछले साल जो हमने मुकम्मल किया है इस साल जून में, ये 2.6 बिलियन पे लेके गए। हमारी ख्वाहिश क्या है कि IT एक्सपोर्ट को भी इंशाअल्लाह ताला 4 बिलियन तक लेके जाए इस साल जून में, एंड वी आर वर्किंग ऑन इट। हुकूमत पाकिस्तान ने माली साल 2023 के लिए $5 बिलियन का हदफ मुकर्रर किया है। हुकूमत पाकिस्तान IT इंडस्ट्री के लिए आने वाले सालों के लिए बड़े मंसूबे रखती है। नाज़रीन, शंघाई चीन का अहम इक़्तिसादी, मालियाती, तिजारती, जहाज़रानी और साइंसी व टेक्निकी इनोवेशन का मरकज़ है, लेकिन महंगे घर, ज़्यादा खपत और टैलेंट्स के सख्त मुकाबले की वजह से यहाँ कदम जमाना भी खासा मुश्किल है। एक पाकिस्तानी नौजवान शंघाई में 14 साल से मुकीम है। आज के प्रोग्राम में हम उनकी कहानी सुनते हैं। My name is Habibur Rahman. I'm from Pakistan. Shanghai is an international city. शंघाई एक बैनुल अक़वामी शहर है। दरअसल मेरी आमद से कबल ही मेरे वालिद शंघाई में थे, तो उन्होंने मुझे यहाँ आने और ग्रेजुएशन करने का मशवरा दिया, क्योंकि वो मुस्तकबिल देख रहे थे और जानते थे कि मुस्तकबिल में चीन अरूज पर होगा। चीनी जुबान बहुत अहम है, इसलिए मैं यहाँ आया हूँ कि चीनी जुबान सीखूं और साथ ही अपना कारोबार भी करूँ। उन्होंने मुझे यहाँ आने का मशवरा दिया। अस्सलाम वालेकुम अबू जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अबू जी, बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह। मोरी शरीफ जा रहे हैं। 10 or 12 years before Chinese was very 10 या 12 साल पहले चीनी जुबान बहुत अहमियत की हामिल थी, लेकिन अब बैनुल अक़वामी शहर शंघाई में तकरीबन हर शख्स अंग्रेजी बोलता है। इसके अलावा कारोबारी माहौल भी बहुत हौसला अफजा है। हौसला अफजा से मेरा मतलब ये है कि हुकूमत की जानिब से बहुत ज्यादा ताउन मिलता है। यहाँ बहुत तेजी से कारोबार हो रहा है, जैसे कि नई टेक्नोलॉजी, नई चीजें हर रोज सामने आ रही हैं, नए आइडियाज सामने आ रहे हैं, इसलिए यहाँ कारोबार का माहौल बहुत अच्छा है। लिहाजा अगर मैं मुख्तसर बताऊं तो यहाँ रिहाइश रखना भी आसान है और शंघाई में कारोबार करना भी बहुत आसान है। ज्यादा से ज्यादा चीनी लोग पाकिस्तानी दस्तकारी, पाकिस्तानी मसनूआत, पाकिस्तानी खाने की मसनूआत के बारे में ज्यादा से ज्यादा जान रहे हैं। मुझे लगता है कि कारोबार बेहतर से बेहतर होता जा रहा है। कोविड की सूरत हाल ने तकरीबन पूरी दुनिया को मुतासिर किया, लेकिन इससे कबल भी और उम्मीद है कि कोविड के बाद भी यहाँ कारोबार अच्छा हो रहा है। चीनी लोग पाकिस्तानी मसनूआत को बहुत खुशामदीद कहते हैं और मैंने खुद ये तब्दीली देखी है। लोग अब पाकिस्तानी कालीनों के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, यहाँ तक कि वो पाकिस्तानी गुलाबी नमक के बारे में भी जानते हैं। चावल, जूस, शॉल, स्कार्फ, कपड़े और बहुत सारी पाकिस्तानी बेडशीट्स यहाँ पर फरोख्त हुई हैं। 我们去年参加了进博会，然后介绍了巴基斯坦更多的产品，因为很多 पिछले साल हमने चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में शिरकत की,
और पाकिस्तान की बहुत सी मसनूआत बशमूल कांसी, पीतल और जेड को यहाँ लाए। गुज़श्ता साल हमारी सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली प्रोडक्ट यानी कालीन के अलावा चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में दूसरी सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली प्रोडक्ट पाकिस्तान का सॉल्ट लैंप है। हमारे पास यहाँ सिर्फ चंद बचे हैं और बाकी सब फरोख्त हो चुके हैं। सॉल्ट लैंप क्या है? इस किस्म का नमक सिर्फ पाकिस्तान में हिमालय में नमक की कान से आता है। नमक के बड़े ढीलों को बारीक पीस लिया जाता है। हम इसे दस्तकारी की शक्ल में भी फरोख्त करते हैं। हम इसे इस तरह क्यों बेचते हैं? नमक हवा साफ करने का काम करता है। अगर आप इसे छूते हैं तो ये गर्म हो जाएगा। जब ये गर्म होता है तो ये इर्द गिर्द की नमी और आलूदगी को जज्ब कर लेता है। अगर आप इसे बेड के पास रखते हैं तो ये आपकी नींद के मयार को बेहतर बनाएगा। ये ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अमेरिका जैसे मगरबी मुमालिक में बहुत मकबूल है, लेकिन चीन के लोग इससे वाकिफ नहीं थे। चुनाचे इसे चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में एक नई प्रोडक्ट के तौर पर मुतारिफ कराया गया और इसने बहुत से ज़ायरीन और मीडिया को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। Other than being a businessman over here, एक बिजनेसमैन की हैसियत के अलावा मैं यहाँ शंघाई का एक शहरी भी हूँ। शंघाई मेरा दूसरा घर है। इतना अरसा गुजरने के बाद मैं यहाँ बहुत से लोगों को जानता हूँ और इनसे अच्छी दोस्ती कर चुका हूँ। I'm mainly helping the police officers if they encounter some. हकीकी तौर पर ये देखते हुए यहाँ पुलिस अफसरान की मदद कर रहा हूँ। अगर इन्हें जुबान समझने में किसी रुकावट का सामना है, क्योंकि बहुत से गैर मुल्की टेस्ट के लिए आ रहे हैं और अगर वो पुलिस अफसरान के साथ चीनी नहीं बोल सकते तो वो अंग्रेजी बोल सकते हैं, इसलिए मैं इनकी बातचीत में मदद करता हूँ ताकि टेस्ट का अमल हमवार हो जाए और वो अपना वक्त बचा सकें। हबीब न्यूक्लिक एसिड जमा करने में हमारी मदद करने आए थे। इसकी जुबान की काबिलियत की वजह से बातचीत आसान हो जाती है और इससे टेस्ट का वक्त भी बचता है और हमें काम को बेहतर तरीके से करने में मदद मिलती है। हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। All over the world, human beings are the same. पूरी दुनिया में इंसान एक जैसे हैं। हमारे एहसासात एक जैसे हैं या जज्बात एक जैसे हैं। हर किसी को अपने दूसरे साथी इंसानों की मदद करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। तो मुझे पता चला कि चीनी खुशामदेद करने वाले लोग हैं और बहुत शाइस्ता हैं। अगर आप इन्हें कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं तो वो इसे सुनने के लिए खुश दिली से तैयार हैं। इस कोविड के दौरान मुझे सबसे बड़ी चीज जो मिली वो ये है कि चीनी बहुत मुत्तहिद हैं। मैंने यहाँ पर यही सीखा है। आज मैं आप लोगों को शंघाई की सबसे मशहूर बिल्डिंग और सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग पे लेकर आया हूँ, जो कि ना सिर्फ शंघाई की सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग है बल्कि पूरे एशिया की नंबर 1 सबसे ऊंची बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग में इसका नाम है शंघाई टावर और यहाँ पे शंघाई टावर के 38वें फ्लोर पे ऑन 38 फ्लोर मैं यहाँ पे पाकिस्तानी हाथ के बनी हुई कालीन की नुमाइश कर चुका हूँ। तो आइए आज आपको पाकिस्तान शंघाई की टॉलेस्ट बिल्डिंग शंघाई टावर के बारे में इंट्रोडक्शन करवाएं। Wow, it's a beautiful view of Shanghai. You can see almost the edges of Shanghai from here. And this is the river on which Pakistan, China. ये वो दरिया है जिस पर पाकिस्तान और चीन समंदरी जहाज रानी करते हैं। पाकिस्तान की तमाम मसनूआत शंघाई बंदरगाह पर आती हैं। ये इस इमारत की दूसरी तरफ है। आप बंदरगाह को नहीं देख सकते, लेकिन वो सिमत शंघाई की है। सबसे बड़ी बंदरगाह और तमाम इलेक्ट्रॉनिक बंदरगाह शंघाई में। जब भी आप पाकिस्तान से सामान भेजते हैं, ये वो जगह है जहां वो पहुंचता है। नाजरीन, प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस देखने का बहुत शुक्रिया। अगली दफा मिलेंगे। खुदा हाफिज।